आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। लालू प्रसाद यादव को 5 साल कैद की सजा, चारा घोटाले के मामले में अदालत का फैसला। हिजाब तनाज़ा बिहार तक भी पहुंच गया, बैंक से रकम निकालने के लिए हिजाब उतारने की हिदायत। आंध्र प्रदेश के वजीर गौतम रेड्डी चल बसे, अहम शख्सियतों का खराज। और अजमेर शरीफ जाने वाली खानगी बस उलट गई, मां बेटी जान बहक। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करना है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। बैरिस्टर असदुद्दीन अवेसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कर्नाटक में मुस्लिम लड़कियों के हिजाब के बारे में मौक़िफ़ वाज़े करें। मुस्लिम लड़कियों को स्कूलों कॉलेजों में तालीम से रोका जा रहा है। मोदी जी मुस्लिम ख़वातीन के मफाद के लिए 3 तलाक कानून लाने का दावा कर रहे हैं। उन्हें हिजाबी लड़कियों के बारे में मौक़िफ़ वाज़े करना चाहिए। मुख्तलिफ उन्वानात के तहत फ़िरका परस्ती का जहर फैलाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत में वोट एक हथियार है, इस हथियार का इस्तेमाल करें। कब तक दूसरों के लिए वोट डालते रहेंगे, खुद के लिए वोट डालें। सदर मजलिस ने आज उत्तर प्रदेश के ज़िले हरदोई के संडेला असम्बली हल्के और सुल्तानपुर असम्बली हल्के में मजलिसी उम्मीदवारान के हक़ में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया। रियासत उत्तर प्रदेश के असम्बली इंतखाबात के चौथे मरहले की इंतखाबी मुहिम में वर्चुअल ज़राए से हिस्सा लेते हुए सदर कांग्रेस सोनिया गांधी ने कोविड-19 वबा के दौरान गलत इंतजामात के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि इन दोनों कायदीन ने अवामी मसाइल से आंखें मूंद ली हैं। उन्होंने बीजेपी पर अपने हल्के इंतखाब रायबरेली के साथ सौतेला सलूक इख्तियार करने का भी इल्ज़ाम आयद किया। सोनिया गांधी ने कहा कि असम्बली इंतखाबात इसलिए अहम हैं क्योंकि 5 वर्षों के दौरान हुकूमत ने अवाम में फूट डालने के सिवा कुछ नहीं किया। कर्नाटक हिजाब तनाज़ा अब बिहार तक भी पहुंच गया है। बिहार में एक लड़की को बैंक से पैसे निकालने के लिए हिजाब उतारने को कहा गया, जिसका वीडियो तेजी के साथ वायरल हो गया। रियासत बिहार के जिले बेगूसराय के मंसूर चौक में वाक़े यूको बैंक में एक लड़की को पैसे निकालने के लिए हिजाब उतारने को कहा गया। इस वाक़े पर अपोजिशन लीडर तेजस्वी यादव ने ट्वीट करके चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार पर तनकीद की है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि चीफ मिनिस्टर साहब, कुर्सी की खातिर आप बिहार में क्या करवा रहे हो? माना आपने अपनी सोच, पॉलिसी, उसूल और ज़मीर बीजेपी के पास गिरवी रख दिए हैं, लेकिन कम से कम आइन के हलफ का तो ख्याल रखें, इन कसूरवारों को गिरफ्तार करें। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने राष्ट्रीय जनता दल के सरबराह लालू प्रसाद यादव को चारा घोटाला मामले में 5 साल कैद की सजा सुनाई है। डोरंडा खजाने से 139.35 करोड़ रुपए के गबन के मामले में इससे पहले लालू यादव को 15 फरवरी को कसूरवार करार दिया गया था। लालू प्रसाद यादव के साथ साथ दीगर कई कसूरवारों को 5 साल की सजा सुनाई गई है। खुसूसी अदालत के जज एस.के. शशि ने 15 फरवरी को उन सभी को कसूरवार ठहराया और सजा पर समाअत के लिए 21 फरवरी की तारीख मुकर्रर की थी। बीजेपी गुजरात यूनिट की जानिब से एक मुस्लिम मुखालिफ ट्वीट किया गया था, जिसे ट्विटर ने हटा दिया। साल 2008 के अहमदाबाद धमाकों के मुकदमे में 38 लोगों को मौत की सजा सुनाने वाले अदालती फैसले के तनाजुर में ट्वीट पर नफरत अंगेज तस्वीर के साथ ट्वीट किया गया था। तस्वीर के पस मंजर में हिंदुस्तान का तिरंगा और अहमदाबाद धमाके की तस्वीर दिखाई गई थी और मुस्लिम मर्दों के ग्रुप को फांसी दिए जाने का मंजर दिखाया गया था। बीजेपी गुजरात यूनिट ने तस्वीर को कैप्शन के साथ ट्वीट किया कि सच्चाई की ही फतेह हुई और दहशतगर्दी के मुर्तकिब अफराद पर रहम नहीं किया जाएगा। बर्तानिया में तूफान डेडली और यूनाइस के बाद फ्रैंकलिन से निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर हुआ है। तूफान के बाद हज़ारों खानदान बिजली से महरूम हैं, जबकि कई मुकामात पर सैलाब की वार्निंग जारी कर दी गई है।
غیر ملکی میڈیا کے مطابق 80 میل فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں اور بارش نے شہریوں کو گھروں میں محصور کر دیا ہے۔ میٹ آفس نے بھی عوام کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت دی ہے۔ شمالی افریقی ملک الجزائر میں ضعیف والدہ کی دیکھ بھال نہ کرنے پر 3 بھائیوں نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق شوہر اپنی بیویوں کو ماں کی دیکھ بھال کرنے کی ہدایت جاری کر کے ملازمت پر چلے گئے تھے، لیکن شام کو جب تینوں بھائی گھر لوٹے تو والدہ کو پڑوسیوں کے گھر پایا جو انہیں نہلا رہے تھے۔ گھر پہنچنے پر معلوم ہوا کہ تینوں خواتین اپنے کمروں میں آرام کر رہی ہیں، جس پر تینوں بھائیوں نے اپنی بیویوں سے ماں کی خدمت نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو معاملہ تکرار تک آ پہنچا، جس کے بعد انہوں نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی۔ کرناٹک کے وزیر ایشورپا نے الزام عائد کیا کہ کل رات شیموگا ضلع میں ایک 23 سالہ بجرنگ دل کارکن کے قتل میں مسلم غنڈے ملوث تھے۔ انہوں نے کانگریس کے ڈی کے شیو کمار پر مسلم غنڈوں کو اکسانے کا الزام لگایا۔ ریاست میں حجاب کے تنازع اور ہائی کورٹ کی جاری سماعت پر مظاہروں کے ساتھ کرناٹک کی صورتحال پہلے ہی سے غیر مستحکم ہے۔ حملے کے بعد علاقے میں کئی گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی اور پولیس نے تشدد کو روکنے کے لیے بھاری فورس تعینات کر دی ہے۔ انتظامیہ نے عوامی اجتماعات پر پابندی عائد کر دی ہے اور حکم دیا ہے کہ اسکولز اور کالجز بند رہیں گے۔ پابندیوں کے باوجود بجرنگ دل کے حامیوں کا ایک بڑا ہجوم نوجوان کی لاش کے ساتھ اس کے گھر پہنچ گیا۔ آندھرا پردیش کے وزیر صنعت ایم گوتم ریڈی دل کا دورہ پڑنے سے چل بسے۔ وہ سینے میں درد کی وجہ سے گھر میں گر پڑے، جس کے بعد ان کے ارکان خاندان نے انہیں فوری طور پر حیدرآباد کے جوبلی ہلز میں واقع ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں مردہ قرار دیا۔ گوتم ریڈی نیلور ضلع کے آتمکور حلقے سے اسمبلی کے لیے منتخب ہوئے تھے اور وہ جگن کابینہ میں وزیر کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ گوتم ریڈی نے گزشتہ ہفتے دبئی کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے دبئی ایکسپو میں شرکت کی تھی۔ بعد ازاں وہ حیدرآباد واپس ہوئے۔ ان کی عمر 48 سال تھی۔ امپلائمنٹ پرووائڈنٹ فنڈ آرگنائزیشن EPFO نے ایک نئی پینشن اسکیم متعارف کروانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 15,000 سے زائد بیسک تنخواہیں حاصل کرنے والے 1995 کے پینشن اسکیم EPS 95 کے تحت نہ آنے والے ملازمین کے لیے یہ اسکیم متعارف کروائی جا رہی ہے۔ باوثوق ذرائع نے یہ بات بتائی۔ مارچ میں گوہاٹی میں منعقد ہونے والے EPFO کے اعلیٰ اجلاس سینٹرل بورڈ آف ٹرسٹیز میں اس کا فیصلہ لیے جانے کا امکان ہے۔ کاریں تیار کرنے والی مشہور کمپنی ہیونڈائی پر شہریوں نے شدید ناراضگی اور برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ہیونڈائی کاروں کا بائیکاٹ کرنے کی اپیل کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر بائیکاٹ ہیونڈائی ہیش ٹیگ کے ساتھ ٹرینڈ چل رہا ہے۔ پاکستان میں اس کمپنی کی جانب سے سوشل میڈیا کے کھاتے پر ایک پوسٹ کیا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ شہریوں میں ناراضگی پائی جاتی ہے۔ ہیونڈائی انڈیا نے اس پر وضاحت پیش کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہیونڈائی سے معذرت خواہی کا مطالبہ کرتے ہوئے اور ہندوستان کے معاملے میں کمپنی کا موقف واضح کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے سیاسی قائدین نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ عالمی سطح پر چپس کی قلت کے باوجود اولا نے اپنی پہلی بیچ S1 پرو الیکٹرک اسکوٹر کی ڈیلیوری مکمل کی ہے۔ یہ بات اولا اسکوٹرز کے CEO بھویش اگروال نے ایک ٹویٹر میں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری گاڑیاں خریدنے والوں کا ڈیلیوری کا عمل مکمل ہو گیا ہے، بعض گاڑیاں راستے میں ہیں، کئی گاڑیاں ڈیلیوری سینٹرز تک پہنچ چکی ہے۔ RDO رجسٹریشن کا عمل پورا ہونے کے بعد یہ گاڑیاں صارفین تک پہنچ جائیں گی۔ نابالغ لڑکی کی عصمت ریزی اور اس کے قتل کی واردات میں ملوث مجرموں کو ایک عدالت کی جانب سے پھانسی کی سزا سنائی گئی ہے۔ پانی پت کی فاسٹ ٹریک کورٹ نے 12 سالہ لڑکی کے ساتھ درندگی کرنے والے 2 مجرموں کو پھانسی کی سزا سنائی ہے۔ ہریانہ میں ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا، جس کے بعد عدالت میں مقدمہ زیر دورہ تھا۔ فاضل مجسٹریٹ نے مجرموں کو پھانسی کی سزا سنائی۔ ہریانہ میں پوکسو ایکٹ کے تحت پہلی مرتبہ 2 مجرموں کو پھانسی کی سزا سنائی گئی ہے۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع میدک کے نواحی علاقے حویلی گھنپور کے قریب حیدرآباد سے اجمیر شریف جانے والی خانگی منی بس ٹائر پھٹ جانے سے الٹ گئی۔
इस हादसे में हैदराबाद की 2 खवातीन जिनकी शनाख्त माँ बेटी के तौर पर की गई है जाँ बहक हो गईं और दीगर 11 अफराद जख्मी हो गए। ये हादसा पीर की सुबह की अवलिन सातों में पेश आया। महलूकीन की शनाख्त माँ अजीज बेगम और बेटी रहीमा बेगम के तौर पर की गई है। ये बस फलकनुमा से अजमेर जा रही थी। बस में 45 मुसाफिरीन सवार थे। जख्मियों में 4 की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। इतला मिलते ही पुलिस मौके में वाक़े पर पहुंची और जख्मियों को इलाज के लिए मेदक के एरिया हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया। ये थी एतमाद की खबरें। मजीद खबरों के लिए एतमाद की वेबसाइट मुलाहिजा की जा सकती है। मुल्क और दुनिया भर की ताज़ा खबरों के लिए एतमाद के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन दबाने के अलावा शेयर करें।